अपनी आंखें बंद करें। आप अभी जन्नत के दरवाजों में से एक से दाखिल हुए हैं और ये वहां आपका पहला मिनट है। जन्नत में आपका घर, आपका इस्तकबाल करने वाले, आपका पहला खाना, जन्नत के बाजार, वहां के लोग और यकीनन आपकी जाहिरी शक्ल, आपकी उम्र और आप क्या महसूस कर रहे हैं। लेकिन जन्नत उससे कहीं बढ़कर है जिसका आप तसव्वुर कर सकते हैं। जन्नत के 7 मुख्तलिफ दर्जात हैं, हर एक की अपनी खुसूसियात हैं। हम गैब की दुनिया का सफर करेंगे और जन्नत की हर तफसील और सबसे बड़ी नेमत यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीदार का अहवाल जानेंगे। लेकिन हम अल्लाह को कैसे देख सकते हैं जो ज़मान व मकान से पाक है? इसका जवाब शबे मेराज को मिला जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत को देखा। एक दिन सब कुछ खत्म हो जाएगा, जमीन हमारे जिस्म ले लेगी, लेकिन रूह उस जगह पहुंचेगी जहां मौत खत्म और अबदी जिंदगी शुरू होती है। हशर के मैदान में हिसाब किताब के बाद जन्नतियों को उनके आमाल नामे दाएं हाथ में मिलेंगे। फर्ज करें आप जन्नत के दरवाजे पर खड़े हैं। अंदर जाने से पहले आपको एक खास नहर में गुस्ल दिया जाएगा जो आपके जिस्म से तमाम दुनियावी कसाफतें और कमजोरियों को दूर कर देगी। हदीस के मुताबिक जन्नती 33 साल की उम्र में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शबीह पर बगैर दाढ़ी के और सुरमा लगी आंखों के साथ दाखिल होंगे। जन्नत के 8 दरवाजे रिजवान यानी जन्नत के दारोगा आपका इस्तकबाल करेंगे। जन्नत के 8 दरवाजे हैं और हर दरवाजे पर लिखा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बाबुस सलाह नमाजियों के लिए, बाबुर रैयान रोजादारों के लिए, बाबुस सदका सदका देने वालों के लिए, बाबुल जिहाद अल्लाह की राह में जिहाद करने वालों के लिए, बाबुल हज हाजियों के लिए, बाबुल काज़िमीन अल गैज़ गुस्सा पीने वालों के लिए, बाबुल ईमान बिला हिसाब दाखिल होने वालों के लिए, बाबुल ज़िक्र अल्लाह का जिक्र करने वालों के लिए। जन्नत में दाखला जैसे ही दरवाजा खुलता है, एक ऐसी खुशगवार हवा और खुशबू आती है जो रूह को मुअत्तर कर देती है। तमाम दुख, दर्द और पछतावे खत्म हो जाते हैं। आप अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जन्नत में दाखिल होते हैं। वहां ऐसी जिंदगी है जहां मौत नहीं, सेहत है जहां बीमारी नहीं, जवानी है जहां बुढ़ापा नहीं और खुशी है जहां गम नहीं। फरिश्ते सलामती के साथ आपका इस्तकबाल करते हैं। आप सोने और चांदी की ईंटों और मुश्क के गारे से बने महल्लात में दाखिल होंगे। फरिश्ते आपसे पूछेंगे कि आपकी क्या ख्वाहिश है। आप मजीद आगे बढ़ेंगे तो सोने और मोतियों के महल्लात नजर आएंगे। खिदमतगार बिखरे हुए मोतियों की तरह आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आप एक याकूत के महल में दाखिल होंगे जिसमें 70,000 कमरे होंगे। हर तरह के खाने और मशरूबात पेश किए जाएंगे। एक फल का जायका चखेंगे तो वो नया और मुनफरिद लगेगा। फिर दरवाजा खुलेगा और आपके प्यारे वालिदैन, शरीके हयात, बच्चे अंदर आएंगे। खुशी से आपकी सांस थम जाएगी। वो बेहतरीन शक्ल में होंगे। आपको जन्नत का खास रेशमी सब्ज लिबास पहनाया जाएगा जिसकी 70 तहें होंगी। फिर एक मेंढे को लाया जाएगा जो मौत है। जन्नती और जहन्नमी दोनों इसे पहचान लेंगे। इसे ज़बह कर दिया जाएगा और ऐलान होगा, ए जन्नतियों अब हमेशगी है, मौत नहीं है। ए जहन्नमियों अब हमेशगी है, मौत नहीं है। मियाँ बीवी का रिश्ता दोबारा बहाल होगा और ये कभी ख़त्म नहीं होगा। मोहब्बत हर लम्हा बढ़ती जाएगी। बीवियाँ हुरों से भी ज़्यादा खूबसूरत होंगी। जो लोग दुनिया में तन्हा थे, अल्लाह उन्हें बेहतरीन साथी अता करेगा जो खास उनके लिए बनाए गए होंगे। जन्नत में लोग परिंदों की तरह उड़ सकेंगे और ख्याल की रफ्तार से सफ़र कर सकेंगे। वो जहाँ चाहेंगे फ़ौरन पहुँच जाएंगे। वो दोस्तों, नबियों और सहाबा कराम से मुलाकातें करेंगे। तन्हाई का एहसास हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। सबसे पहला खाना मछली की कलेजी होगा। जन्नत में खाने पीने की हाजत
بھوک مٹانے کے لیے نہیں بلکہ صرف لذت کے لیے ہوگی۔ وہاں رفع حاجت یعنی ٹوائلٹ کی ضرورت نہیں ہوگی، کھانا پسینے کی صورت میں خوشبو بن کر نکل جائے گا۔ وہاں دودھ، شہد، پانی اور پاکیزہ شراب کی نہریں ہوں گی۔ شراب ایسی ہوگی جو نہ سر درد دے گی نہ بہکائے گی۔ جنت میں ہمارے ذہنوں سے منفی جذبات جیسے غم، حسد اور دکھ نکال دیے جائیں گے۔ بوریت کا کوئی تصور نہیں ہوگا کیونکہ ہر لمحہ نعمتوں میں اضافہ ہوگا۔ جنت کے درجات۔ جنت کے 7 درجات ہے۔ جنت الفردوس سب سے اعلیٰ درجہ، اللہ کے عرش کے نیچے۔ جنت عدن نبیوں اور شہداء کے لیے۔ جنت النعیم نعمتوں والی جنت۔ دار الخلد ہمیشگی کا گھر۔ جنت الماوا شہداء کا ٹھکانہ۔ دار السلام سلامتی کا گھر۔ علیین مقربین کا مقام۔ کم ترین جنتی کو بھی دنیا سے 10 گنا بڑی سلطنت ملے گی۔ جانور، دنیا کے جانور مٹی ہو جائیں گے سوائے چند خاص جانوروں کے، جیسے صالح علیہ السلام کی اونٹنی، اصحاب کہف کا کتا، سلیمان علیہ السلام کی چونٹی اور ہدہد وغیرہ۔ وہاں نہ شدید گرمی ہوگی نہ سردی، بلکہ ہمیشہ بہار جیسا موسم ہوگا۔ وہاں نیند نہیں ہوگی کیونکہ نیند موت کی بہن ہے اور جنت میں ہر لمحہ جینا ہے۔ جنت کی سب سے بڑی نعمت اللہ کا دیدار ہے۔ اللہ اپنا حجاب ہٹا دے گا اور جنتیوں کو اپنا دیدار کرائے گا۔ اس وقت وہ ساری نعمتیں بھول جائیں گے۔ جنت میں طوبہ نامی درخت ہے جس کا سایہ اتنا وسیع ہے کہ گھڑ سوار 100 سال تک اس کے سائے میں چلتا رہے۔ اس کی شاخیں ہر جنتی کے گھر میں ہوں گی۔ نہر کوثر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے۔ جنت میں جانے کے چھوٹے اعمال: بچوں کو پیار کرنا، یتیم کی کفالت کرنا۔ ایک شخص صرف اس لیے جنت میں جا سکتا ہے کہ اس نے کسی کو اپنی نیکی دے دی ہو۔ اللہ اس کی سخاوت دیکھ کر اسے بھی جنت میں بھیج دے گا۔ وہ لوگ جن کے بارے میں گمان بھی نہیں ہوگا اللہ کی رحمت سے جنت میں ہوں گے۔ جو شخص سب سے آخر میں جہنم سے نکال کر جنت میں ڈالا جائے گا، اسے لگے گا کہ جگہ نہیں بچی۔ اللہ اسے دنیا کے بادشاہ جیسی سلطنت دے گا اور پھر کہے گا یہ تیرے لیے ہے، اور اس جیسی اور اس جیسی اور، یہاں تک کہ وہ راضی ہو جائے گا۔ اسے دنیا سے 10 گنا زیادہ ملے گا۔ جو بچے بچپن میں فوت ہو گئے وہ جنت میں بیت الحمد میں ہوں گے اور اپنے والدین کے لیے بخشش کا ذریعہ بنیں گے۔ وہ وہاں ہمیشہ بچے رہیں گے اور والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا کہ سب سے ادنا جنتی کون ہوگا؟ اللہ نے فرمایا وہ شخص جو سب کے بعد آئے گا۔ اسے کہا جائے گا جنت میں جاؤ، وہ کہے گا جگہ تو بھر گئی ہے۔ اللہ فرمائے گا کیا تم دنیا کے بادشاہ جیسی سلطنت پر راضی ہو؟ وہ کہے گا ہاں۔ اللہ فرمائے گا یہ تیری اور اس جیسی اور اس جیسی اور۔ وہ 5ویں بار کہے گا میں راضی ہوں۔ اللہ فرمائے گا یہ سب تیرا اور اس سے 10 گنا زیادہ، اور جو تیرا دل چاہے۔ ایک شخص تھا، نام تھا عبداللہ۔ وہ دنیا کی دوڑ میں بھاگتا رہتا، نماز بعض اوقات چھوٹ جاتی، دل میں خواہش تھی کہ جنت مل جائے، مگر عمل کمزور تھے۔ ایک رات اسے خواب آیا۔ خواب میں وہ ایک دروازے کے سامنے کھڑا تھا۔ دروازہ بہت بڑا، سونے چاندی اور قیمتی پتھروں سے بنا ہوا۔ دروازے پر لکھا تھا یہ جنت کا دروازہ ہے جسے اللہ نے متقیوں کے لیے بنایا ہے۔ دروازہ کھلا، عبداللہ اندر داخل ہوا تو اس کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں۔ پہلی چیز جو اس نے دیکھی وہ جنت کی زمین تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جنت کی مٹی مشک ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2835۔ اس کے پاؤں کے نیچے نرم مشک کی خوشبو اٹھ رہی تھی۔ وہ آگے بڑھا تو ایک نہر ملی،
पानी से ज्यादा सफेद, दूध से ज्यादा मीठा और शहद से ज्यादा खालिस। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में एक नहर है जिसे कौसर कहते हैं, उसका पानी दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठा है। जन्नत की नहरों के जिक्र में जो हदीस आती है उसमें तिर्मिजी की हदीस नंबर 2570 में फरमाया गया है कि पानी दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठा है। उसने हाथ डाला तो पानी ठंडा और मीठा था। वो पीकर बोला, ए अल्लाह, ये सब किसके लिए? एक आवाज आई, न जिब्राइल थे न फरिश्ता, बस रहमत भरी आवाज। ये उनके लिए है जो दुनिया में मेरी खातिर सब्र करते रहे, नमाज कायम रखते रहे, ज़कात देते रहे और बुराई से रोकते रहे। वो आगे बढ़ा तो एक बाग आया, हर तरफ फल लटक रहे थे। एक सेब उठाया तो उसमें से खुशबू फूट पड़ी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जन्नत का कोई फल अगर दुनिया में आ जाए तो उसकी खुशबू से पूरी दुनिया मुअत्तर हो जाए। अचानक उसे अपनी माँ की आवाज सुनाई दी, माँ जो दुनिया में वफात पा चुकी थी। वो दौड़ा तो माँ जवान और खूबसूरत खड़ी मुस्कुरा रही थी। कुरान की आयत याद आई, और हम उन्हें हूरे ऐन से जोड़ देंगे बड़ी आंखों वाली, हमने उन्हें नया बना दिया। माँ ने कहा, बेटा यहाँ कोई गम नहीं, कोई बीमारी नहीं, कोई बुढ़ापा नहीं। अल्लाह का वादा सच्चा है, वहाँ ना थकावट होगी ना तकलीफ। फिर उसने एक महल देखा, सोने की ईंटों का, चांदी की ईंटों का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जन्नत में मोमिन का महल ऐसा होगा कि वो अपने घर के अंदर से बाहर देख सकता है जैसे बाहर से अंदर देखा जाता है। वो अंदर गया तो वहाँ हूरो ऐन खड़ी थीं। एक ने कहा, सलामुन कौलम मिर रब्बिन रहीम। अचानक उसे याद आया कि वो दुनिया में क्या कर रहा था। नमाज छोड़ता था, झूठ बोलता था, गीबत करता था। दिल में खौफ आया, वो रो पड़ा, या अल्लाह, मैंने क्या किया? क्या मुझे ये सब मिलेगा? इसी वक्त एक फरिश्ता आया और कहा, ए अब्दुल्लाह, अभी वक्त है। अल्लाह ने फरमाया है, ए मेरे बंदो, आओ, मैं तुम्हारी तौबा कबूल करता हूं, यहां तक कि सूरज मगरिब से निकलने से पहले। अब्दुल्लाह की आंख खुल गई, वो पसीने में शराबूर था। फजर की अजान हो रही थी। वो उठा, वुजू किया, सजदे में गिर पड़ा और रोते हुए बोला, ए अल्लाह, जो कुछ मैंने देखा वो मुझे अता फरमा दे। मुझे दुनिया में वो अमल करने की तौफीक दे जो जन्नत तक ले जाएं। और इस दिन से अब्दुल्लाह बदल गया। वो जन्नत को याद रखता था और हर अमल में सोचता था कि ये अमल मुझे जन्नत के उस दरवाजे तक पहुंचाएगा या नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में 100 दर्जात हैं। अल्लाह ने इन्हें अपने रास्ते में जिहाद करने वालों के लिए तैयार किए हैं। 2 दर्जात के दरमियान फासला आसमानों जमीन जितना है। जब तुम अल्लाह से मांगो तो फिरदौस मांगो, क्योंकि वो जन्नत का सबसे बुलंद और दरमियानी हिस्सा है। इसके ऊपर रहमान का अर्श है और इसी से जन्नत की नहरें फूटती हैं। कुरान में सबसे ज्यादा जिक्र होने वाली जन्नत, अल्लाह ने फरमाया, जन्नत अदन जिसके नीचे नहरें बहती हैं, वो हमेशा उसमें रहेंगे। अल-कहफ 107, अत-तौबा 72। यही वो जन्नत है जिसका वादा मुत्तकियों से किया गया। कुरान में 11 मरतबा आया। बेशक नेक लोग जन्नतुल नईम में होंगे। जन्नतुल मावा, वो अपने रब के पास जन्नतुल मावा में होंगे। अन-नजम 15। दारुस्सलाम, उनके लिए उनके रब के पास दारुस्सलाम है। अल-अनाम 127। दारुल मुकामा, उस रब के पास जो बड़ी कुदरत वाला है, दारुल मुकामा है। फातिर 35। जन्नतुल खुल्द, हमेशगी वाली जन्नत, वो इसमें दाखिल होंगे, जन्नतुल खुल्द में। काफ 34। मुकाम अमन, जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए वो अल्लाह के नज़दीक सिद्दीकीन और शुहदा के साथ होंगे, उनके लिए इनाम और जन्नत है। अल-हदीद 19। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के लोग ऊपर वाले दर्जात की तरफ देखेंगे जैसे तुम आसमान में मशरिक या मगरिब की तरफ चमकता हुआ तारा देखते हो। दर्जात में फर्क
ان کے اعمال کی وجہ سے ہوگا۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، یہ درجات انبیاء کے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اور کچھ لوگ بھی ان تک پہنچ جائیں گے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اور تصدیق کی۔ صحیح البخاری کی حدیث نمبر 6568۔ کون سے عمل سے کون سا درجہ ملتا ہے؟ چند مثالیں: شہید، جنت الفردوس، ترمذی 1663۔ جو روزانہ 12 رکعت سنت پڑھے، جنت میں اس کے لیے ایک محل بنے گا، ترمذی 379۔ جو سورہ اخلاص 10 بار پڑھے، جنت میں اس کے لیے ایک محل، مسند احمد۔ جو اللہ کے راستے میں 2 آنسو بہائے، اس کی آنکھیں جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی، نسائی۔ سب سے زیادہ درجہ اٹھانے والا عمل اخلاص پلس اللہ کی محبت پلس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی چیز تیار کی ہے جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کان نے سنی، اور نہ کسی دل نے اس کا تصور کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَّا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ۔ السجدہ 17۔ صحیح البخاری 4779، صحیح المسلم 2824۔ اے اللہ، ہم سب کو وہ درجہ عطا فرما جو تیری نظر میں سب سے پسندیدہ ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریب ہو۔ اللہم انی اسألک الجنت الفردوس الاعلی من الجنتی، آمین۔ تو دوستو، یہ تھی جنت کے درجات کی وہ خوبصورت تفصیل جو صرف قرآن اور صحیح احادیث سے لی گئی ہے۔ دل کو سکون ملا نا؟ آنکھوں میں جنت کا منظر آ گیا نا؟ اب اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی، اگر دل میں جنت الفردوس کی خواہش اور بڑھ گئی، تو بس 3 چھوٹے سے کام کر دیں۔ ویڈیو کو دل سے لائک کر دیں، ابھی نیچے لال والا سبسکرائب بٹن دبا دیں اور ساتھ میں گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اپنے گھر والوں، دوستوں، رشتہ داروں کو یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں، کیونکہ ایک شیئر سے شاید کسی کا دل جنت کی طرف مڑ جائے اور قیامت کے دن وہ آپ کے لیے دعائیں کرے۔ آخر میں بس اتنا ہی کہوں گا، اے اللہ، ہم سب کو، ہمارے ماں باپ کو، ہماری اولاد کو اور پوری امت مسلمہ کو جنت الفردوس کا سب سے اونچا درجہ عطا فرما، اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے نیچے ان کے پڑوس میں جگہ عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ اور خوب دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہم انی اسألک الجنت الفردوس۔